अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। गुज़िश्ता कुछ हफ़्तों से एक चीज़ सामने आ रही है और वो है वफाकी वज़रा, वफाकी हुकूमत की बेबसी और वो भी अफसर शाही के सामने। वफाकी वज़ीर और बहुत बड़े मज़बूत वज़ीर हैं, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ़ की कुछ ट्वीट्स, कुछ बयानात सामने आए हैं और जिससे पता चला है कि वो ब्यूरोक्रेसी के सामने और बाअसर लोगों का नाम लेने से कितना ज़्यादा कतराते हैं, घबराते हैं और वो बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। हालांकि वो बहुत पुराने नून लीगी रहनुमा हैं, कारकुन हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं और बहुत मज़बूत वज़ीर भी हैं, मगर उसके बावजूद भी वो किसी का नाम लेने से कतराते हैं। और अब एक चीज़ दूसरी सामने आई है, एक दूसरे वफाकी वज़ीर हैं, वज़ीर तिजारत जाम कमाल ख़ान, उनकी बेबसी की तस्वीर जो है अफसर शाही और एक बहुत बाअसर बाबू के सामने, ब्यूरोक्रेट के सामने, 21 या 22 ग्रेड के ऑफिसर हैं उनके सामने, और उनकी चीखें निकल आई हैं और वो मजबूर हो गए हैं वज़ीर आज़म को ख़त लिखने के लिए। वज़ीर आज़म को एक ख़त लिखा गया है जाम कमाल ख़ान वज़ीर तिजारत की जानिब से, और उन्होंने रोना रोया है जैसे बच्चे रोते हैं अपने असातिज़ा के सामने या वालिदैन के सामने कि मुझे ये चीज़ नहीं दे रहा है या मुझे मार रहा है या मुझे तंग कर रहा है। और बड़ी हंसी भी आई, मगर एक इशू था तो मैंने कहा आपके सामने पेश कर दूँ कि मगर ये बड़ी बात है कि उन्होंने अलम बगावत उठाया है, एक आवाज़ बुलंद की है। जाम कमाल ख़ान ने अफसर शाही के ख़िलाफ़ बहुत कम लोग बोलते हैं, नाम लेते हैं, मगर उन्होंने नाम ले लिया है। एक स्पेशल सेक्रेटरी हैं कॉमर्स के साबका शकील अहमद मंगनीजो, उनके हवाले से एक शिकायत सामने आई है जाम कमाल ख़ान की जानिब से, और वज़ीर आज़म को ख़त लिखा है, पीएमओ ऑफ़िस को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ़िस को ख़त लिखा है जाम कमाल ख़ान ने, और उसमें शकील मंगनेजो के ख़िलाफ़ एक शिकायत का जो अंबार है वो लगा दिया है, एक कतार लगा दी है। और उसने कहा गया है कि जाम कमाल ख़ान साहब का ये मौक़िफ़ है कि शकील मंगनेजो उनकी बात नहीं सुनते। इशू कहाँ से शुरू हुआ? इशू बहुत सादा सा है और उसे एक उसने कंट्रोवर्सी बना दी गई है, मगर ये है कि बहुत बड़ी वायलेशन की गई है जनाब बाबू साहब की जानिब से, शकील मंगनेजो साहब की जानिब से। एक ख़त के मुताबिक, ख़त का जो मतन है वो मैं पढ़ के सुना रहा हूँ, वो अपने आप से मैं नहीं बता रहा, नहीं ज़राए से। एक ख़त है जो कि मीडिया में इस वक्त सर्कुलेट कर रहा है जाम कमाल ख़ान की जानिब से, जो कि वज़ीर आज़म को लिखा गया है और वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब साहब को भी लिखा गया है। इसके अलावा उनके जो दीगर दूसरे वज़ीर हैं, तौक़ीर शाह स्पेशल असिस्टेंट हैं वज़ीर आज़म के, उनको भी लिखा गया है। और उसमें पॉइंट आउट किया गया है शकील मंगनेचो, जो कि स्पेशल सेक्रेटरी थे साबका कॉमर्स मिनिस्ट्री के, और बहैसियत स्पेशल सेक्रेटरी उन्हें एक्स ऑफिशो मेंबर बनाया गया था, रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया था वज़ारत तिजारत की जानिब से PRCL का, पाकिस्तान री इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, जो कि NICL की तरह एक कंपनी है जो कि वज़ारत तिजारत के मातहत आती है, और उसमें शकील मंगनेचो शिरकत करते थे। ये बात ठीक हो गई, मगर शकील मंगनेचो साहब जो हैं, अब उनका ट्रांसफ़र हो गया है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, PMO ऑफिस हो गया है, और वो स्पेशल सेक्रेटरी उस वक्त जब थे उस वक्त वो मेंबर रह सकते थे, उसके बाद नहीं रह सकते, और उन्होंने वायलेशन की है और मैसिव किस्म की वायलेशंस की हैं। जाम कमाल ख़ान साहब के ख़त के मुताबिक शकील मंगनेचो साहब का जब तबादला हो गया PMO ऑफिस, तो वो उनका ताल्लुक़ PRCL से, यानी पाकिस्तान री इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड से ख़त्म हो गया है। लिहाजा वो बहैसियत PMO ऑफिस में सर्विंग ऑफिसर वो PRCL में शिरकत नहीं कर सकते, क्योंकि PRCL जो है वो एक ज़ेली इदारा है वज़ारत तिजारत का, और वज़ारत तिजारत का सीनियर मोस्ट ऑफिसर ही एक्स ऑफिशो मेंबर बन सकता है। ये बात तो क्लियर है। जब ट्रांसफ़र हो गया है तो शकील मंगनेचो साहब बदस्तूर 15 से ज़्यादा जो मीटिंग हैं उन्होंने, जो PRCL की बोर्ड मीटिंग्स हैं या सब कमेटी की मीटिंग्स हैं, उसमें शिरकत की, जिसकी वजह से उन्होंने SOE स्टेट ओन एंटिटीज़ की जो वो वायलेशंस हैं, या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के डायरेक्टर्स हैं उसकी वायलेशंस की हैं, और उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। और इस 15 मीटिंग्स में उन्होंने जो है किसी से इजाज़त नहीं ली, और बहुत बड़ा TADA लिया गया है,
اور جو بہت فیصلے کیے گئے ہیں، اقدامات کیے گئے ہیں، سفارشات کی گئی ہیں، اس کے اوپر نکتہ چینی کی ہے جام کمال صاحب نے، اور انہوں نے پرائم منسٹر آفس کو یہ آگاہ کیا ہے، وزیر خزانہ کو بھی اس کاپی کی ہے کہ شکیل منگنیچر صاحب نے جب وہ اسپیشل سیکرٹری تھے کامرس کے، اس وقت بھی انہوں نے پرائم منسٹر آفس کے ڈائریکٹیوز کی اور SOE ایکٹ کی جو روح ہے، اسپرٹ ہے، اس کی خلاف ورزی کی ہے، اور انہوں نے کوئی بھی پرائر گائیڈ لائن یا گائیڈنس سیک نہیں کی کنسرن منسٹر سے یا منسٹری سے۔ PMO کے ڈائریکٹرز ہیں اور SOE کا ایکٹ ہے، اس کے مطابق جو ایکس آفیشو ممبر ہوگا NICL کا یا PRCL کا، he has to seek permission, guidance, guideline from the concerned minister اور ministry۔ یہ پرائم منسٹر آفس کے ڈائریکٹرز ہیں اور SOE ایکٹ بھی کہتا ہے، مگر اس کی شیر قسم کی وائلیشن کی گئی ہیں، جس کی وجہ سے جام کمال خان بے بس ہو گئے ہیں اور غصے میں انہوں نے خط لکھ ڈالا ہے کہ پرائم منسٹر اب وہاں پر ایکشن لے۔ ان کا کہنا ہے جام کمال خان صاحب کا کہ PRCL کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ جو بھی انہوں نے ڈیسیجنز لیے ہیں شکیل منگنیچر صاحب کے، جو ریکمنڈیشنز دی ہیں، جو اقدامات کیے ہیں، اس سے منسٹری کا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ PRCL اس کے اوپر عمل درآمد نہ کرے، اسے روک دے، اور جتنے بھی فیصلے لیے گئے ہیں، سجیشنز دی گئی ہیں، اقدامات کیے گئے ہیں شکیل منگنیچر صاحب کی بحیثیت ایکس آفیشو ممبر، اس کو واپس منسٹری بھجوایا جائے کامرس، اور اس کے اوپر ہم عمل درآمد روکتے ہیں۔ نہ ہی PRCL نے اس کے اوپر عمل درآمد کیا، اور ان کا کہنا ہے کہ خط کے ذریعے کہ PRCL میں ایکس آفیشو ممبر کی تعیناتی کے لیے میں نے ہدایات جاری کی کہ سینئر موسٹ آفیسر کو تعینات کیا جائے، مگر منسٹری آف کامرس نے اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہیں کیا۔ تو منسٹری آف کامرس کے وزیر ہیں، وزیر تجارت ہیں جام کمال صاحب کو تو استعفیٰ دے دینے چاہیے۔ اتنا بے بس وزیر تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ ان کے کوئی سنتا ہی نہیں ہے، 20-21 گریڈ کا آفیسر ہوگا اور وہ کوئی نہیں سنتا ہے، اتنے مضبوط افسر شاہی ہے، افسوس کی بات ہے۔ تو انہوں نے اپنی بے بسی کا رونا رویا ہے، اور ان کے آنسو جو ہیں وہ اس خط میں نظر آئے ہیں، اور ہمیں تو نظر آئے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب پتہ نہیں اب اس کے اوپر ایکشن لیتے ہیں یا نہیں، لہٰذا وہ ایکس آفیشو ممبر جو ہے منسٹری آف کامرس نے نامینیٹ نہیں کیا، جس کے بعد شکیل منگنیچر صاحب ٹرانسفر ہونے کے باوجود انہوں نے اس کے اوپر 15 میٹنگز اٹینڈ کی اور TAD حاصل کی، اور اہم ترین فیصلے کیے ہیں جو کہ خلاف ورزی تھی قوانین کی اور PMO آفس کے ڈائریکٹیوز کی۔ اور شکیل منگنیچر صاحب اتنے بااثر، اتنے انفلوئنشل اور مضبوط بابو ہیں کہ انہوں نے نئے ایکس آفیشو ممبر کا نوٹیفیکیشن ہی نہیں ہونے دیا، لہٰذا اب معاملہ جو ہے پرائم منسٹر آفس تک پہنچ چکا ہے، اور جام کمال صاحب نے وزیر اعظم کے اوپر زور دیا ہے کہ اس کے اوپر ایکشن لیا جائے، ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن لیں کہ شکیل منگنیچو نے خلاف ورزی کیوں ہے PMO آفس کے ڈائریکٹیوز کی، SOE ایکٹ کے جو رولز ہیں ان کی کیوں خلاف ورزی کی ہے، اور 15 میٹنگز ٹرانسفر ہونے کے باوجود کیوں انہوں نے اٹینڈ کی، اور SOE ایکٹ کی خلاف ورزی کیوں کی جب وہ منسٹری آف کامرس کے اسپیشل سیکرٹری تھے، اور انہوں نے وزیر تجارت جام کمال سے ہدایات لیے بغیر، ان سے مشاورت اور کنسلٹیشن کے بغیر اس وقت میٹنگز جو کی، سجیشنز کی دیے، ڈیسیجنز لیے، اقدامات کیے، وہ جو تھے وہ غلط تھے، اور منسٹری کا اس سے تعلق نہیں ہے۔ تو اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، اور اب یہ 2 وفاقی وزراء ہو گئے ہیں، اور انہوں نے افسر شاہی کے خلاف ایک علم بغاوت اٹھایا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ وزیر اعظم، وفاقی حکومت، وفاقی کابینہ کے دیگر وزراء اور اس کے اوپر وزیر اعظم کتنا عمل درآمد کرتے ہیں، اور افسر شاہی کے خلاف کیسے ایکشن لیتے ہیں، جو کہ بالکل آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وفاقی وزراء کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں۔ ان کی ہدایات لینے سے قاصر ہیں، ان کی ہدایات لینے سے وہ بالکل انکاری ہیں، جس کی وجہ سے ایک اس وقت کنفرنٹیشن کی سی صورتحال ہے وفاقی بیوروکریسی اور وفاقی کابینہ کے ممبران کے درمیان۔ تو اب وزیر اعظم کو اس میں انٹروین کرنا چاہیے اور ان کے خلاف سخت ایکشن لینا ہی چاہیے۔ اجازت دیں، السلام۔